إياك نعبد وإياك نستعين. वर्ल्ड कप जीतने के बाद इमरान खान ने क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान किया और अपनी तवज्जो फलाही कामों की तरफ मोड़ दी। इमरान खान ने शौकत खानम मेमोरियल कैंसर अस्पताल के कयाम के लिए पाकिस्तान के शहरों, गांवों और दुनिया भर में पाकिस्तानी कम्युनिटीज से चंदा इकट्ठा किया। क्रिकेट से रिटायरमेंट लिए 1 साल गुजर चुका था। शौकत खानम अस्पताल का ख्वाब आंखों में जगमगा रहा था, लेकिन अंदर ही अंदर वो एक ऐसे बदलाव की तमन्ना रखते थे जो इस मुल्क की तकदीर बदल दे। इमरान खान उस वक्त लाहौर में रह रहे थे। उनकी सुबह अस्पताल के फंडरेजिंग, मीटिंग्स और डॉक्टरों से मुलाकातों में गुजरती थीं, जबकि शामें खामोशी से किताबें पढ़ते हुए, सैर करते हुए या गहरे सोच विचार में डूबी होती थीं। अक्सर वो अपने करीबी दोस्तों से कहते, यह कौम अजीम हो सकती है अगर इसे सिर्फ ईमानदार क़यादत मिल जाए। 1993 में इमरान खान ने ब्रिटेन के कुछ पुराने साथियों से मुलाकात की, जहां वो सियासत, हुकूमत के निज़ाम और फलाही इदारों के मॉडल्स पर बातचीत करते। उन्हें ये एहसास शिद्दत से होने लगा कि सिर्फ अस्पताल बना लेना काफ़ी नहीं। अगर वो चाहते हैं कि आम पाकिस्तानी भी इज्जत से जिए तो निज़ाम को बदलना होगा। इन्हीं दिनों उन्होंने कुछ नामवर सहाफ़ियों, दानिश्वरों और साबिक ब्यूरोक्रेट्स से मुलाकातें शुरू कीं। हर मुलाकात के बाद उनके नोट्स की कॉपी भरती जा रही थी, जैसे कोई सोचने वाला दिमाग किसी बड़े तूफान की तैयारी कर रहा हो। रातों को वो अक्सर जागते, एक पुरानी डायरी खोलकर लिखते, मैं इस मुल्क को वैसा पाकिस्तान बनाना चाहता हूँ जो कायदे औज़म ने सोचा था। यहाँ इंसाफ आम हो, तालीम सबको मिले और इक्तिदार सिर्फ अहल के हाथ में हो। यही वो साल था जब इमरान खान की सोच ने सियासत की तरफ कदम रखा। अगरचे उन्होंने बाकायदा ऐलान नहीं किया, लेकिन करीबी लोग जान चुके थे कि इमरान किसी बड़े फैसले की तरफ बढ़ रहे हैं। 1994 में इमरान खान की जिंदगी का महवर बजाहिर शौकत खानम अस्पताल था। वो दिन रात अतियात जमा करने, डॉक्टरों से मीटिंग करने और अस्पताल के डिजाइन पर काम करने में मसरूफ रहते, लेकिन उनके दिल में एक नजरिया आहिस्ता आहिस्ता पनप रहा था, जैसे किसी पहाड़ के अंदर खामोश लावा जमा हो रहा हो। इसी साल उनकी मुलाकात एक नौजवान वकील से हुई जो निज़ाम ए इंसाफ में इस्लाहात पर काम कर रहा था। इस मुलाकात ने इमरान खान को झंझोड़ कर रख दिया। वकील ने बताया कि कैसे एक आम आदमी सालों तक अदालतों में धक्के खाता है, लेकिन इंसाफ नहीं मिलता। इमरान की आंखों में नमी आ गई। वो बोले, यही तो मैं बदलना चाहता हूँ, एक ऐसा निज़ाम जहां ताकतवर और गरीब के लिए कानून एक जैसा हो। इसी साल उन्होंने यूरोप, अमेरिका और खलीजी ममालिक में पाकिस्तानी कम्युनिटीज से मुलाकातें की। बज़ाहिर ये दौरे अस्पताल के लिए थे, लेकिन इमरान खान हर इज्तिमा में मुल्क के निज़ाम पर बात करते, नौजवानों को बेदार करते और ईमानदारी का सबक देते। कई अखबारों ने इस पर तसरीह की कि इमरान खान सियासत में आने का सोच रहे हैं। कुछ ने तंज किया, कुछ ने उम्मीद लगाई, लेकिन इमरान ने किसी को साफ जवाब न दिया। वो अभी सीख रहे थे, समझ रहे थे। अपने एक करीबी दोस्त को उन्होंने खत में लिखा, मैं सियासतदान नहीं बनना चाहता, मैं लीडर बनना चाहता हूँ। फर्क यह है कि सियासतदान अगला इलेक्शन देखता है, लीडर अगली नस्ल। इसी बरस उन्होंने कई आईनी माहिरीन से मुलाकातें की। मुल्क के माशी ढांचे को समझने के लिए माहिरीन ए माशियात से गुफ्तगू की। उनकी डायरी में अब सिर्फ ख्यालात नहीं बल्कि खाके, मॉडल्स और सवालात थे, लेकिन ये सब आसान न था। उनके इर्द गिर्द लोग शक में मुबतला थे। कुछ दोस्त पीछे हट गए। कुछ ने कहा, खान साहब अस्पताल पर ध्यान दें, सियासत गंदा काम है। लेकिन इमरान खान की खामोशी में अज़्म था। उनकी आंखों में वो चमक थी जो सिर्फ उन लोगों में होती है जो तारीख का हिस्सा बनने जा रहे हों। जब वो शौकत खानम की जेरे तामीर इमारत के सामने बैठे तो अचानक बोले, ये सिर्फ एक अस्पताल नहीं, ये इनकलाब की पहली ईंट है। 1995 का आगाज हुआ तो शौकत खानम अस्पताल की इमारत अब आहिस्ता आहिस्ता अपनी आखिरी शक्ल इख्तियार कर रही थी। इमरान खान की जिंदगी बज़ाहिर कामयाबी से भरपूर थी। एक वर्ल्ड कप विनर, एक फलाही रहनुमा और लाखों नौजवानों का आइडियल। लेकिन उनके अंदर एक तलातुम था, एक ऐसा तूफान जो पिछले 2 साल से उनके दिल में मचल रहा था। अब वो फैसला करीब आ चुका था जिससे वो 2 साल से नजरें चुरा रहे थे। इस साल इमरान खान ने सियासी निज़ाम का बगौर मुशाहिदा किया। उन्होंने असेंबली की कार्रवाइयों को टीवी पर देखना शुरू किया, सियासी तजियात सुनने लगे और खामोशी से मुल्क की जमातों की अंदरूनी कहानियों को खोदना शुरू किया। हर तरफ करप्शन, मफद परस्ती और ख़ानदानी सियासत का राज था। वो अक्सर अपने नोट्स में लिखते, ये निज़ाम आम पाकिस्तानी को सिर्फ वोट देने का हक देता है, फैसले करने का नहीं। मैं ऐसा पाकिस्तान चाहता हूं जहां अवाम असली ताकत हों। अपने करीबी हलके में इमरान ने सियासत में आने के बारे में बात छेड़नी शुरू की।
چند دوستوں نے حوصلہ دیا لیکن اکثریت نے حیرانی اور فکر سے دیکھا۔ خان صاحب، آپ سیاست میں آئیں گے، لوگ تو بہت ظالم ہیں، آپ کو گھسیٹیں گے۔ عمران مسکرا کر جواب دیتے، اگر میں ظالموں سے ڈر گیا تو پھر اس قوم کو کون بچائے گا؟ یہ وہی سال تھا جب انہوں نے پاکستان کے الگ الگ شہروں کا سفر کیا، لاہور، پشاور، کراچی، کوئٹہ، فیصل آباد، ملتان۔ وہ نہ کسی جلسے میں گئے نہ کسی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے، وہ سیدھے جنتا کے بیچ گئے، اسپتال کے لیے چندہ بھی مانگا اور لوگوں کے حالات خاموشی سے سنے۔ وہ مزدوروں سے بات کر، تعلیم حاصل کرتے نوجوانوں سے اور کسانوں سے، اور ہر جگہ بس ایک ہی سوال پوچھتے، کیا آپ کو انصاف ملتا ہے؟ جواب میں یا تو چپی ہوتی یا پھر کڑوی ہنسی۔ ان کا دل تڑپ اٹھتا۔ رات کو واپس آ کر وہ اپنی ڈائری کھولتے اور لکھتے، یہ قوم ظلم سہنے کی عادی ہو چکی ہے، مجھے اسے جگانا ہے، یہی میری ذمہ داری ہے، یہی میرا جہاد ہے۔ عمران خان نے ایک چھوٹے سے گروپ کے ساتھ چپ چاپ سیاسی پارٹی بنانے پر صلاح مشورہ کیا۔ اس میٹنگ میں صرف 7 لوگ شامل تھے۔ کمرے میں سناٹا تھا، جیسے کوئی خاموش انقلاب جنم لے رہا ہو۔ وہیں عمران بولے، میں کوئی کرسی لینے نہیں جا رہا، میں نظام بدلنے جا رہا ہوں، اور اگر آپ میں سے کوئی میرے ساتھ نہ بھی چلے تو بھی میں اکیلا کھڑا رہوں گا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب فیصلہ ہو چکا تھا، بس اعلان باقی تھا۔ لاہور کی فضا میں کہاسا اور مایوسی پھیلی ہوئی تھی، لیکن عمران خان کے دل میں ایک چراغ روشن ہو چکا تھا۔ وہ چراغ اب ایک نئے سورج کی خبر دے رہا۔ سرد ہوائیں لاہور کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے تھیں، لیکن اسی شہر میں ایک نئی گرمی پیدا ہو رہی تھی، ایک نیا سوچ، ایک نئی راہ اور ایک نیا فیصلہ۔ شوکت خانم میموریل کینسر اسپتال، جس پر سالوں سے کام چل رہا تھا، اب مکمل ہو چکا تھا۔ یہ اسپتال عمران خان کے خوابوں کی جیتی جاگتی تصویر تھا، سالوں کی محنت، لاکھوں لوگوں کی دعائیں اور بے گناہوں کے لیے ایک امید۔ 29 دسمبر 1994 کو اس اسپتال کا افتتاح کسی سیاستدان یا مشہور شخصیت سے نہیں، بلکہ ایک معصوم کینسر کے مریض سے کروایا گیا۔ یہ ایک علامتی فیصلہ تھا کہ یہ اسپتال ان معصوموں کے لیے ہے جو اس بے رحم بیماری سے لڑ رہے ہیں۔ عمران خان اس موقع پر اشکبار تھے، لیکن ان کی آنکھوں میں ایک روشنی تھی، ایک سکون تھا، مگر اب ان کا دل صرف اسپتال پر نہیں تھا، اب ان کی نظر پاکستان کے نظام پر تھی۔ اسی سال عمران خان نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ صرف خیراتی کاموں تک محدود نہیں رہیں گے، اب وہ سیدھا اس نظام کا حصہ بنیں گے جسے وہ بدلنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اپنے قریبیوں، تعلیم یافتہ افراد، وکیلوں، ڈاکٹروں اور نوجوانوں سے ملاقاتیں شروع کیں۔ ہر میٹنگ میں ایک ہی سوال ہوتا، کیا پاکستان کو واقعی ایک نئی سیاسی پارٹی کی ضرورت ہے؟ جواب ہمیشہ ایک ہی آتا، ہاں، لیکن یہ بہت مشکل کام ہے۔ مگر عمران خان کی زندگی میں کبھی بھی آسان راستہ مقصد نہیں رہا۔ مہینوں کی صلاح مشورہ، گہری سوچ اور باریک نظر سے ہر پہلو کا جائزہ لینے کے بعد 25 اپریل 1996 کو عمران خان نے کھل کر اپنی سیاسی پارٹی کے قیام کا اعلان کر دیا۔ اس پارٹی کا نام رکھا گیا پاکستان تحریک انصاف۔ نام سادہ تھا، مگر اس کے پیچھے عمران خان کا پورا فکر اور فلسفہ چھپا تھا: انصاف، انسانیت، خودداری۔ لاہور میں پہلی پریس کانفرنس میں انہوں نے کہا، میں کسی اقتدار کی ہوس میں سیاست میں نہیں آ رہا، میں اس نظام کو بدلنے آ رہا ہوں جو غریب کو پیستا ہے، طاقتور کو بچاتا ہے اور عوام کو بے بس کر دیتا ہے۔ میری پارٹی اس عوام کے لیے ہے جو ہمیشہ وعدوں کے دھوکے میں رہی ہے۔ میڈیا میں شور مچ گیا، کچھ نے اسے مشہور شخص کی سیاسی ضد کہا، کچھ نے ناکام کوشش اور کچھ نے اس کی سادگی کو سراہا۔ عمران خان نے سب سنا خاموشی سے، اور اثر کوئی نہ لیا۔ انہیں معلوم تھا کہ یہ راستہ آسان نہیں ہوگا۔ انہوں نے خود لکھا، مجھے معلوم ہے یہ راہ کانٹوں بھری ہے، لیکن اگر میں قدم نہ رکھوں تو یہ قوم ہمیشہ دوسروں کی محتاج رہے گی۔ 1996 کے باقی سال میں تحریک انصاف نے پاکستان کے مختلف شہروں میں چھوٹے چھوٹے جلسے کیے، والنٹیئرز بھرتی کیے اور پارٹی کے منشور پر کام کیا۔ پارٹی کی بنیاد رکھی گئی تھی: تعلیم، صحت، انصاف، کرپشن کے خلاف جہاد۔ کوئی سیاسی وراثت نہیں، کوئی پارمپرک چہرہ نہیں، صرف ایک سابق کرکٹر اور اس کے ساتھ کچھ مخلص مگر ناتجربے کار لوگ۔ کئی لوگ چھوڑ گئے، کئی ہنسے، کئی نے طنز کیا، مگر عمران خان ہر تقریر میں، ہر انٹرویو میں، ہر جلسے میں ایک ہی بات کہتے: یہ پارٹی اس قوم کے ضمیر کی آواز ہے، میں آپ سے اقتدار کے لیے نہیں، انقلاب کے لیے نکلا ہوں۔ دسمبر 1996 میں جب دنیا نیا سال منانے کی تیاری کر رہی تھی، عمران خان ایک چھوٹے سے دفتر میں بیٹھے پارٹی کی تنظیم سازی میں لگے تھے۔ ان کے پاس نہ دولت تھی، نہ کوئی بڑی سیاسی طاقت، مگر ایک چیز تھی جو سب سے زیادہ اہم تھی: عزم۔ اور یہی عزم ایک دن پاکستان کی تاریخ بدلنے والا تھا۔